अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि फिर होता है ना कि ज़हन में ख़्याल आता है कि अच्छा फिर लैलतुल क़द्र क्या है? अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया, याद है हमने पढ़ा ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह हुदल लिल मुत्तक़ीन। तो वही सेम चीज़ के हमारे ज़हन में था, अच्छा फिर मुत्तकियों के लिए है तो फिर उनकी क्या उसमें ख़ुसूसियत है? बिल्कुल वही बात अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र। ऐ लोगों तुम्हें क्या पता कि ये लैलतुल क़द्र क्या है? लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ शहर, कि ये लैलतुल क़द्र जो है ना ये हज़ार महीनों की इबादत से बढ़ की इबादत है इस रात की। और फिर जिन्होंने हिसाब लगाया तो कमाल का हिसाब लगा दिया। उन्होंने बताया क्या कि देखिए एक रात की इबादत जब हम करते हैं ना तो 83.3 ईयर्स की इबादत के बराबर है। अब हम और आप देखें हमारी ज़िंदगियाँ कितनी वो हैं। बचपन का ज़माना निकाल दें जब हम पे कोई चीज़ फ़र्ज़ ही नहीं थी, फिर बुढ़ापे का निकाल दें जो बीमारियों और दर्दों वाला होता है। तो हमारे पास इतना तो ज़िंदगी में अगर वो सारी ज़िंदगी में हमने इबादत भी की होगी ना, वो भी हमारी कम है। वो एक रात की इबादत 83.3 ईयर्स की इबादत से बढ़ के इबादत है। फिर इससे भी बढ़ के उन्होंने बताया कि देखिए 1 घंटे की इबादत जब हम करते हैं ना, इस एक रात में लैलतुल क़द्र में वो 9.8 साल की इबादत से बढ़कर है। अल्हम्दुलिल्लाह। और अगर 1 मिनट ओनली 1 मिनट हम इबादत करते हैं, वो 58 दिनों की इबादत से बढ़ के है। और 1 सेकंड क्या है? देखिए 1 सेकंड की इबादत जो है ना, वो 23 घंटों की इबादत से बढ़ के है। सुभान अल्लाह! तो अल्लाह सुब्हाना ये जस्ट मोटिवेशन के लिए डिवीजन बताते हैं कि देखो इतनी मुबारक रात है। क्योंकि अ, हमें पता नहीं है कि इन 10 दिनों में से कौन-सी रात आएगी। अगर अहादीस को देखो तो ज़्यादातर हमें ये पता चलता है कि मेबी 27वीं रात हो, लेकिन कन्फर्म तो नहीं है। कभी 23वीं रात की कहते पता नहीं चलता, कभी 23वीं हो सकती है। ताक रातों में होती है ना आखिरी 10 रातों में देखो, तो ज़्यादातर हमें ये पता चलता है कि मेबी 27वीं रात हो, लेकिन कन्फर्म तो नहीं है। कभी 23वीं रात की कहते पता नहीं चलता, कभी 23वीं हो सकती है। ताक रातों में होती है ना आखिरी 10 रातों में। तो उस रात की इबादत का फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्ली अम्र, कि फ़रिश्ते और रूहुल अमीन जो है वो इस रात को आसमानी दुनिया से अल्लाह सुब्हानहू तआला की इजाज़त से उतरते हैं ज़मीन पे। कहते हैं कि कोई एक चप्पा ज़मीन का ऐसा नहीं होता जहाँ पे फ़रिश्ते नहीं होते और वो सुबह तक सलामती की दुआएँ कर रहे होते हैं और वो क्या करते हैं? अल्लाह का हुक्म लेके उतरते हैं। बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्ली अम्र, हर हुक्म अल्लाह सुब्हानहू तआला का लेके उतरते हैं। देखिए पूरे साल के फ़ैसले इस रात को हो जाते हैं। आप ज़रा सोचिए कि पिछले साल को आप सोचिए कि जब हम इसी तरह से लैलतुल क़द्र ढूँढ रहे थे, दुआएँ भी कर रहे थे ना कि या पाक परवरदिगार हमें लैलतुल क़द्र नसीब करना। तो उस 1 साल में आप सोचें कि हमारे ऊपर क्या-क्या अच्छी चीज़ें हुई और क्या-क्या चीज़ें ऐसी थी जो तकलीफ़-देह चीज़ें थी। ना सिर्फ़ हमारे साथ, हमारे लव्ड वन्स के साथ, बच्चे हैं, हस्बैंड हैं, माँ-बाप हैं, बहन-भाई हैं। तो आप सारी चीज़ों का ज़रा इमेजिन करो और सोचो कि ये पिछले साल में उनका फ़ैसला हो चुका था कि ये पूरे साल में ये होना है। अब देखिए कितने लोग अभी रमज़ान में कितने लोगों का पता चलता है कि उनकी डेथ हो गई है। तो उनको लैलतुल क़द्र अगली वाली नसीब नहीं थी, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फ़ैसले कर दिए थे। देखिए फ़ैसले हमारा रिस्क क्या होगा, फ़ैसले हो जाते हैं। किसको औलाद मिलेगी, फ़ैसले हो जाते हैं। किसकी औलाद नेक होगी, किसके हस्बैंड कैसा होगा, किसके कारोबार में तरक्की होगी कि नहीं होगी, किसकी सेहत होगी कि नहीं होगी, किसका एक्सीडेंट होगा, किसकी ना सिर्फ़ एक इंसान से इंसान, अब सोचिए कौमों की हिस्ट्री लिखी जाती है। लिख दिया जाता है कि इस 1 साल में क्या से क्या चीज़ें होनी हैं। तो हम फिर उस कैसे हम उस रात को सो सकते हैं। और फिर अगर हम चलिए 10 रातें नहीं भी हम जाग सकते। आगे अब देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया सलामुन हिय हत्ता मतलाइल फ़ज्र, कि फ़ज्र तक सुबह जब हम रोज़ा रखने के लिए जब अज़ान हो जाती है ना, तब तक सलामती है। तो अगर फॉर एग्ज़ाम्पल जिसको एवरी 10 नाइट नहीं जागा जाता, वो एटलीस्ट वो फ़जर से पहले वाला टाइम जो तहज्जुद में है ना, उसमें उठ के अल्लाह सुब्हानहू तआला से 2 रकात नमाज़ नफ़ल पढ़ ले और अल्लाह से दुआएँ करे।
अब देखिए, सवाल ये होता है कि अच्छा अब हम कैसे दुआ करें? बहुत से लोगों ने पूछा हमें कि पढ़ना क्या है? पढ़ें, मैं ऑनेस्टली आप देखें कि जब आपने अल्लाह सुब्हानह तआला के सामने हाज़िर होना ना, तो यहाँ से दिल की इख़लास के साथ हाज़िर हो। 2 रकात नमाज़ नफ़ल, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़याम लंबे करते थे। अब हम क़याम का क्या करें? अगर हमें तो फ़ॉर एग्ज़ाम्पल हमने कुरान नहीं हिफ़्ज़ किया हुआ, अभी हमें पूरी तरह से बड़ी सूरतें नहीं आती हैं, जिनको आती हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन जिनको नहीं आती तो आपको हज़रत आयशा की एक हदीस याद है ना, कि वो एक ही आया रिपीटेडली पढ़ती जाती थी। अब देखिए कुल हुवल्लाहु अहद इतनी खूबसूरत अल्लाह सुब्हानहू तआला की हम्द है, रिपीटेडली वही पढ़ते जाएँ, खड़े पढ़ते जाएँ, अल्लाह की हम्द बयान करते जाएँ। अगर अब तो ये भी आसानी है, आप फ़ोन पे सारा ऐप होते हैं ऐसे कि जहाँ पे आप खोल के पढ़ सकते हैं और आराम से क्योंकि नफ़ली इबादत होती है ना, नफ़ल में बड़ी गुंजाइश हो जाती है। आप अपने क़याम लंबे करें, फिर उसके बाद आप हर 2 नफ़ल के बाद आप अपनी दुआ करें और अल्लाह सुब्हानहू तआला से ऐसे मुनाजात करें कि जैसे कहते हैं ना कि दिल के अंदर से कि या पाक परवरदिगार, ये चीज़ें सबसे पहले इस्तिग़फ़ार करें कि या पाक परवरदिगार, गुनाह हो गए, गुनाहगार हूँ, मैं तेरे सामने हाज़िर हूँ। या पाक परवरदिगार, तूने तो मुझ पे ये करम किए, तो सेकंड क्या हो गया, उसका शुक्र हो गया ना, कि तूने तो उसके बावजूद भी मुझे मौका दिया या पाक परवरदिगार कि मैं आज तेरे सामने हाज़िर हूँ। और फिर उसके बाद अपनी दुआएँ, अपने बच्चों की दुआएँ, अपने माँ-बाप के लिए, अपने बहन-भाइयों के लिए, दोस्तों के लिए, सब मुसलमानों के लिए, सबके लिए दुआ करें। लिख लें, क्योंकि ये इतनी बड़ी देखिए, बाज़ दफ़ा होता है ना, हम दुआ करते हैं तो हमें होता है कि पता नहीं सुनी जा रही है कि नहीं, क्योंकि हमारी दुआ जो होती है वो पढ़नी नहीं है, माँगनी है अल्लाह से। पढ़नी नहीं है, माँगनी है। हमें आदत हो जाती है ना, कई दफ़ा हम वो पूरी खोल लेते हैं किताब पूरी, वो ऐसे पढ़ते हैं रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति ऐसे, ऐसे नहीं करना। अगर आपको अरबी में नहीं आती दुआ माँगनी तो कोई बात नहीं, दुआ अपनी ज़ुबान से माँगे, दिल की हज़ूरी के साथ माँगे, अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने गिड़गिड़ा के माँगे दुआ कि या पाक परवरदिगार, मेरी ये हाजत है, क्योंकि लिखा जाएगा। 1 साल की हमारी तकदीर के फ़ैसले लिखे जाएँगे। वो बस दुआ करें कि या पाक परवरदिगार, मुझे नहीं पता, गायब तो आप ही को पता है। अगर मेरी तकदीर में ये लिख दिया गया है ना, तो या पाक परवरदिगार, आप तो उसको ठीक कर सकते हैं। तो मेरे हक़ में या पाक परवरदिगार, ऐसी चीज़ों को हटा के अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी रहमतें नाज़िल फ़रमा दे। या अल्लाह, मेरी औलाद आपने इतनी प्यारी नेमतें दी थी या पाक परवरदिगार, मैं वो हक़ अदा नहीं कर सकी, मैं उसके लिए शर्मिंदा हूँ, मैं माफ़ी माँगती हूँ, या अल्लाह उनको हिदायत दे दे। रब्बी जअलनी मुक़ीमस्सलात व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। या अल्लाह, मुझे और मेरी औलाद को नमाज़ कायम करने वाला बना दे। जब वो नमाज़ कायम करने वाले बन जाएँगे तो या पाक परवरदिगार, फिर सारी चीज़ें, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फ़रमाया ना कि नमाज़ बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है, तो वो इंशाअल्लाह रुक जाएँगे। या और बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको औलाद की फ़र्क-फ़र्क की तकलीफ़ें हैं। कभी अल्लाह ना करे, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो ड्रग्स में चले जाते हैं, या कुछ गलत कामों में, गलत सोसाइटी में, गलत दोस्तों में चले जाते हैं। माँगे अल्लाह सुब्हानहू तआला से, क्योंकि उसकी ज़ात है देने वाली ना, जब वो उससे माँगेंगे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला बेहतर कर देंगे इंशाअल्लाह। सेहत माँगे कि या पाक परवरदिगार, ज़िंदगी के आखिरी लम्हे तक सेहत अता कर, ताकि तेरे रास्ते में भागने वाले बन जाएँ। या अल्लाह, हमारा दिमाग सलामत रखना। या अल्लाह, जैसे ऐसी बीमारियाँ हो जाती हैं, डिप्रेशन हो जाता है या कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती हैं, या पाक परवरदिगार, मुझे उससे दूर रखना, ताकि मैं तेरी तेरी इबादत में दिल लगा के इबादत कर सकूँ। क्योंकि जो इंसान बीमार होता है ना, उसकी इबादत भी उस तरह की नहीं रहती। एक सर में दर्द हो तो इबादत करने को उस तरह से मज़ा नहीं आता। अब देखिए, जो लोग बीमार हैं, मैं सोचती हूँ कि अल्लाह का एहसान है, जो चल फिर रहे हैं, खा पी रहे हैं, सब कुछ अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको हिम्मत अता करे कि वो ये सारा कुछ इबादत को पूरे इख़लास के साथ कर सकें। लेकिन जो बीमार हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला तो जानते हैं ना। आपके घर में अगर बुज़ुर्ग हैं, तो आप सोचिए ज़रा कि अगर आप उनकी खिदमत करने के लिए उनके कमरे की तरफ जाते हैं ना, 70,000 फ़रिश्ते आपके साथ जाते हैं और वो सुबह से रात तक आपके लिए मग़फ़िरत की दुआ करते हैं, और उसमें आप अपने लिए भी दुआ करते हैं, तो कितनी आमीन आपके लिए होती होगी। आप हम यूजुअली क्या होता है कि हम बाहर ढूँढ रहे होते हैं नेकियाँ, भाग के, क्योंकि रमज़ान का महीना है, उसकी हेल्प कर दो या उनको ये दे दो, और घर के अंदर जन्नतें बैठी होती हैं और हमें इस बात का एहसास नहीं होता। अल्लाह सुब्हानहू तआला से माँगे कि या पाक परवरदिगार, मुझे इख़लास अता कर दे। या पाक परवरदिगार, मुझे वो समझ अता कर कि मैं अपनी ज़िंदगी के बेहतरीन फ़ैसले कर सकूँ। क्योंकि ज़िंदगी सारी की सारी जो है ना, हमारे फ़ैसलों के ठीक और गलत होने पर ही होती है। कई दफ़ा ऐसा गलत फ़ैसला हो जाता है, वो हमें सालों पीछे फेंक देता है।
اور کئی دفعہ ایسے خوبصورت فیصلے ہوتے ہیں کہ ہم زندگی میں آگے سے آگے بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں، تو مانگے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، یا اللہ مجھے حکمت عطا کر، یا اللہ مجھے صبر بھی دے، یا پاک پروردگار تو نے جو نعمتیں دی ہیں مجھے وہ استعمال کرنے کا موقع بھی عطا کر، یا اللہ وہ خیر و برکت کے ساتھ میں انجوائے کر سکوں۔ ہر چیز جو دل میں، رسول اللہ نے کیا کہا تھا کہ اگر جوتی کا تسمہ بھی مانگنا ہے نا تو وہ بھی اللہ سے مانگو۔ کئی دفعہ شرم آتی ہے، کچھ ایسی چیز مانگ رہے ہوتے ہیں تو ہائے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہنا کیا پیچھے ہی پڑ گئی ہے، یا یہ بھی کوئی مانگنے والی چیز ہے؟ لیکن پھر میں اپنے آپ کو یہی تسلی دیتی ہوں کہ نہیں، رسول اللہ نے تو یہ بھی کہا تھا کہ جوتی کا تسمہ بھی مانگنا ہے تو اللہ سے مانگو، تو پھر مجھے کیوں شرم آئے؟ پھر میں کہتی ہوں یا اللہ مجھے اپنی شان کے مطابق عطا کرنا، میں تو چھوٹی چھوٹی چیزیں مانگ رہی ہوں نا، یا پاک پروردگار بس برکتیں عطا فرما دے۔ جن کو اولاد کی نعمت نہیں ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی جھولیاں بھر دے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو اولاد کی نعمتیں عطا کر دے۔ جو درد سے گزر رہے ہیں نا، جن جن کے پاس بھی جو جو بھی طرح کا درد ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو عافیت عطا کرے۔ اور آخری عشرے کی دعا بھی ضرور یاد سے سارا وقت، اگر جو کھانا پکا رہے ہیں فار ایگزامپل آپ، یا کوئی کام کر رہے ہیں، تو پھر یہی ورد رکھیں، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ، وہ کہتے ہیں نا کہ نہ صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے معاف کرنا، بلکہ وہ ڈیلیٹ کا بٹن نہیں دبا دیتے اور پھر اس کے بعد ہوتا ہے کہ ہے گئی کہاں چیز، اور ڈھونڈ، کئی دفعہ ہوتا ہے کہ ڈیلیٹ کر دی اور بعد میں وہ چاہیے ہوتی ہے تو وہ چیز ہی نہیں ملتی ہے، تو ہائے اب تو ڈیلیٹ کا بٹن دبا دیا تھا اور پھر اس کو کرش بھی کر دیا تھا۔ بالکل وہی والی چیز ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بس ایسے کر دے کہ یا پاک پروردگار رمضان کے بعد پاک صاف، سب سے پہلے اپنے دلوں کو صاف کیجیے گا، معاف کر دینا، کیونکہ دا مومنٹ آپ یہ کہو گے نا کہ اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، تو اس کے آگے جانے سے پہلے اپنے آپ کو خالی کر دینا کہ یا اللہ میں نے سب کو معاف کر دیا، کیونکہ اگر آپ نے معاف نہیں کیا نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کیسے آپ معافی مانگو گے؟ اس کے بندوں کو آپ معاف نہیں کر رہے ہو۔ سب کو معاف کر کے پھر اپنے دل کو خالص دیکھیں، اس دل میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نور نہیں آتا، جس میں تھوڑی سی بھی گند ہوتی ہے، تو اپنے دل کو شیشے کی طرح صاف کر کے اللہ کے حضور حاضر ہو جائیے گا۔ بڑی خوبصورت راتیں ہیں، ہر رات کو اللہ سے مانگے، اور خاص طور پہ دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو لیلۃ القدر نصیب کرے۔ آج کی لائف آنیسٹلی، کیونکہ ابھی میں نے آپ لوگوں کے لیے دورہ قرآن جو تھا پارہ جو ہے وہ ریکارڈ کر رہی تھی، تو مجھے لینا کے میسیجز یاد آ رہے تھے۔ وہ بیچاری مجھے انڈیا کے جو سپروائزر ہے نا، وہ مجھے پہلے رمضان سے ایک لسٹ اس نے دی ہوئی تھی، ساتھ ساتھ میں یہ ریکارڈ کرنا ہے اس کے بعد، تو کیونکہ بیچ میں تھوڑا سا میرا سوری گلا خراب تھا تو میں نہیں کر پا رہی تھی، تو آج میں نے یہ سوچا ہے کہ نہیں، اس کو بھی خوش کر دیتی ہوں۔ اس نے اتنی محنت سے مجھے بار بار ریمائنڈ کرا رہی تھی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ میری پوری ٹیم کو، میرے جتنے بھی ٹیچرز ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے جی، اتنی محنت کر رہے ہیں، اتنی خوبصورت، مطلب چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ اپنا گھر بھی دیکھ رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ یہ سارے کام بھی کر رہے ہیں۔ تو آپ لوگ بھی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، میں بھی آپ کو دعا میں یاد رکھتی ہوں۔ جس کے آپ، ایک دعا ہوتی ہے نا کہ ہم لوگوں کو عادت بھی ہوتی ہے، ہم جس کو بھی ملتے ہیں ہم کہتے ہیں میرے لیے دعا کرنا، اور یوزلی ہم بھول بھی جاتے ہیں۔ تو ہر دعا میں یہ مانگا کریں کہ یا پاک پروردگار، جس نے مجھے دعا کے لیے کہا ہے نا، اس کی دعا اس کے حق میں بہترین کر کے قبول کر لیں۔ تو وہ ایک چیز ہوتی ہے نا کہ آپ کے اوپر ہوتا ہے کہ مجھے کسی نے کہا تھا اور میں بھول نہ جاؤں، تو اس طرح سے سارے بیچ میں آ جائیں گے۔ اب جب دعا آپ نے کرنی ہے تو میک شور کیجیے گا کہ آپ نے پہلے درود شریف پڑھنا ہے، دعا سے پہلے بھی اور آخر میں بھی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا تھا کہ مجھے میرے پیارے ناموں سے پکارا کرو۔ جب بھی دعا کرو تو اللہ کے ناموں کا واسطہ دے کے اللہ سے دعا کرنی ہے۔ اسی لیے اس دفعہ ہم نے آپ کو اسماء الحسنی یاد کروائے تھے۔ صدف کا بہت بہت شکریہ، صدف نے بڑی محنت کی ہے۔ میں آنیسٹلی صدف سے معاف، تھینک یو ویری مچ۔ اس نے نہ صرف مجھے بتائے بغیر پوری تیاری کر کے ویڈیوز بنائی، ریکارڈنگ کی، حفصہ نے ریکارڈنگ کی، فضا نے ریکارڈنگ کی ہے، جن بچیوں نے انشاءاللہ 30th بارے میں ان کا سارا مینشن کروں گی آپ لوگوں کے ساتھ کہ کس نے کیسے کیسے کیا ہے۔ تو اب تک پہنچانے کا مقصد بھی یہ تھا کہ جب آپ لوگ دعا کرو گے تو آپ لوگ اللہ کے پیارے ناموں کے ساتھ شروع سے شروع ہو جایا کرو، یا رحمان سے شروع ہو کے پھر آخر تک جتنے بھی آپ کو یاد ہے ریپیٹیڈلی مانگا کرو، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے نا کہ مجھے میرے ناموں کے ساتھ پکارا کرو۔ اگر آپ کو ابھی تک پورے نام نہیں یاد ہیں تو آپ کو میں نے وہ بھی دعا یاد کروائی تھی، اللہم انی عبدک والی جو ہے نا، کیونکہ عورتیں ہوتی ہیں، میں جیسے عورت ہوں تو میں اس طرح اللہم انی امتک سے میں نے یاد کی ہوئی ہے، لیکن اگر آپ دیکھیں گے نا، آپ انٹرنیٹ پہ جا کے نکالیں گے دعا، یا پھر آپ میری وہ ویڈیو نکالتی ہیں
تو اس میں اللہم انی عامتک و بنت عامتک و بنت عبدک ناصیتی بیادک ماضٍ فیہا حکمک والی دعا ہے۔ تو اس میں ہی ہے یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میں تیرے سارے نام جو تو نے اپنے لیے پسند کیا، جو تو نے ہمیں نہیں بھی بتائی، کسی بھی بندے کو دنیا میں تو نے بتایا جب سے دنیا قائم ہے، یا تو نے اپنے پاس کہیں پہ ان کو رکھا ہوا ہے، ان تمام ناموں کا واسطہ دے کے میں تجھ سے دعا کرتی ہوں، انتا جلال قرآن ربیع قلبی و نور صدری و جلا حسنی و ذہاب ہمی غمی، کہ اس قرآن کو میرے دل کا نور بنا دے۔ اور پھر اس کے بعد اپنے بچوں کے لیے ربنا حب لنا من ازواجنا حب لنا حب نہیں تھا، ربنا حب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین وہ مانگے، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ربی جعلنی مقیم الصلاۃ والی مانگے، پھر ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ والی مانگے، پھر اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع ومن قلب لا یخشع ومن ساری جتنی بھی آپ کو یاد ہے نا، جیسے میرے تو اس طرح سے ہوتا ہے جب میں مانگ رہی ہوتی ہوں نا کہ اللہ کوئی چیز چھوٹ نہ جائے، اور بہت زیادہ اگر آپ نے وہ دعا میں کافی دفعہ آپ کے ساتھ شیئر کی ہوئی ہے، اگر آپ کو یاد ہے نا تو ضرور مانگیے گا، اللہم ارزقنی التفکر والتدبر لما یتلوہ لسانی من کتابک والفہم لہ والمعرفۃ بمعنی والنظر فی عجائبی والعمل بذالک ما بقیت انک علی کل شیء قدیر۔ یا اللہ مجھے قرآن کا فہم عطا کر دے، یا اللہ میری نظر کھول دے، میرا دماغ کھول دے، مجھے قرآن کا ایک ایک لفظ کی اس کی جو بھی اس کے اندر چھپی ہوئی چیزیں ہیں، یا اللہ مجھے وہ بھی سمجھ آ جائے۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اس کی محبت مانگے، اللہم انی اسألک حبک و حب من یحبک و حب عمل یقربنی الی حبک، کہ یا اللہ اپنی محبت عطا کر دے، کیونکہ محبت مل گئی نا تو سارا کچھ عطا ہو جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا کہ جب میرا بندہ مجھ سے محبت کرتا ہے تو پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ جبرائیل علیہ السلام کو کیا کہتے ہیں کہ میں بھی اپنے بندے سے محبت کرتا ہوں، جس سے اللہ محبت کر لے ہو تو اللہ کا ولی بن جاتا ہے نا، تو اس کے بعد کوئی نہیں ہے جو اس کا مددگار بنے۔ اور جب ظالموں کو عذاب نظر آ جائے گا تو تم انہیں یہ کہتا ہوا دیکھو گے کہ واپس آنے کا کوئی راستہ ہے کیا، اور تم انہیں دیکھو گے کہ دوزخ کے سامنے انہیں اس طرح پیش کیا جائے گا کہ وہ ذلت کے مارے جھکے ہوئے دیکھ رہے ہوں گے، اور جو لوگ ایمان لا چکے ہیں وہ کہہ رہے ہوں گے کہ کیا واقعی اصل خسارے میں وہ لوگ ہیں جنہوں نے قیامت کے دن اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو خسارے میں ڈال دیا۔ یاد رکھو کہ ظالم لوگ ایسے عذاب میں ہوں گے جو ہمیشہ قائم رہے گا، اور ان کو ایسے کوئی مددگار میسر نہیں آئیں گے جو اللہ کو چھوڑ کر ان کی کوئی مدد کرے، اور جسے اللہ گمراہ کر دے اس کے لیے بچاؤ کا کوئی راستہ نہیں ہوتا۔ اور آیت نمبر 47، لوگوں اپنے پروردگار کی بات اس دن کے آنے سے پہلے مان لو جسے اللہ کی طرف سے ٹالا نہیں جائے گا۔ اس دن تمہارے لیے کوئی جائے پناہ نہیں ہوگی اور نہ تمہارے لیے پوچھ گچھ کا کوئی موقع ہوگا۔ اے پیغمبر، یہ لوگ اگر پھر بھی منہ موڑے تو ہم نے تمہیں ان پر نگران بنا کر نہیں بھیجا، تم پر بات پہنچا دینے کے سوا کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ اور انسان کا حال یہ ہے کہ جب ہم انسان کو اپنی طرف سے کوئی رحمت کا مزہ چکھا دیتے ہیں تو وہ اس پر اترا جاتا ہے، اور اگر خود اپنے ہاتھوں کے کرتوتوں کی وجہ سے اسے کوئی مصیبت پیش آ جاتی ہے تو وہی انسان پکا ناشکرا بن جاتا ہے۔ سارے آسمانوں اور زمین کی سلطنت اللہ ہی کی ہے، وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جس کو چاہتا ہے لڑکیاں دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے لڑکے دیتا ہے، یا پھر ان کو ملا جلا کر لڑکے بھی دیتا ہے اور لڑکیاں بھی دیتا ہے، اور جس کو چاہتا ہے بانجھ بنا دیتا ہے۔ اللہ اکبر! یقیناً وہ علم کا بھی مالک ہے اور قدرت کا بھی مالک ہے۔ دیکھیں یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو فرمایا نا کہ وہ بانجھ بھی بنا دیتا ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ جن کو بھی اولاد کی تڑپ ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو محروم رکھا ہے، اسے اللہ سے دعا کریں، کیونکہ دعا جو ہے نا وہ ہماری تقدیر سے لڑ جاتی ہے۔ اگر ہماری تقدیر میں لکھا ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اس پہ راضی ہیں، لیکن اگر ہمارا دل اتنا اس چیز پہ آتا ہے نا، اللہ سے نمبر 1 یہ کہ صبر مانگے، پھر اس کے ساتھ اللہ سے دعا کریں کہ یا پاک پروردگار یہ ہتھیار بھی آپ نے مجھے دیا تھا، مجھے یہ نعمت میرے حق میں بہترین کر کے قبول کر لے، کیونکہ اللہ جانتا ہے کہ ہمارے لیے کیا بہتر ہے کیا نہیں ہے۔ تو جب ہم کوئی ایسی چیز اللہ سے مانگتے ہیں جو اللہ کے فیصلہ ہو چکا ہوتا ہے تو پھر یہ مانگا کرے کہ یا پاک پروردگار اس دعا کو میرے حق میں بہترین کر کے قبول کر لینا، آمین۔